अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम पनाह मांगते हैं अल्लाह की धुतकारे हुए शैतान से। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल-फताह का लफ्ज़ फतह से निकला है। फतह का मायने हम अमूमन जीत या विक्ट्री करते हैं, लेकिन इसका लग़वी मायने इससे कहीं ज़्यादा गहरा है। फतह कहते हैं खोलने को, खुली जगह या चाबी जिससे कुछ खोला जाए। फतह किसी काम के आगाज़ को भी कहते हैं, फतह जीत को भी कहते हैं। इसका एक मायने फैसला चाहना भी है या फैसला करना। जंग में दरअसल फतह इस बात का ऐलान करती है कि कौन सा फरीक ज़्यादा ज़ोरावर है। फतह किसी काम के आगाज़ को भी कहते हैं, फतह जीत को भी कहते हैं। इसका एक मायने फैसला चाहना भी है या फैसला करना। जंग में दरअसल फतह इस बात का ऐलान करती है कि कौन सा फरीक ज़्यादा ज़ोरावर है। मैच में जीत इस बात का फैसला करती है कि कौन सी टीम ज़्यादा अच्छा खेली है। फतह किसी पे कोई एहसान करने या नेमत अता करने को भी कहते हैं, यानी किसी को फेवर देना, जैसे अल्लाह किसी को नवाज दे, यही फतह है। फतह के मादे से एक लफ्ज़ इस्तफ्ताह बनता है, जिसका मायने जीत जाना या जीत की दुआ भी करना है। किसी के ऊपर फतह पाने का ख्वाहिशमंद होना, इसका फैसला मांगना या चाहना भी है। इसका मायने फैसला मांगना या चाहना भी है। फतह जीत के अलावा कामयाबी को भी कहते हैं, लेकिन ये सक्सेस वाली कामयाबी नहीं। ये वो कामयाबी है जिसे हम अंग्रेज़ी में ब्रेक थ्रू कहते हैं। ब्रेक थ्रू वो कामयाबी होती है जो एकदम से अचानक से मिले और जो बहुत अहम हो। फतह के साथ अगर अल लगा दिया जाए तो ये अल फतह बन जाता है, और अल फतह खास फतह फतह मक्का को कहा जाता है। ओपनिंग ऑफ मक्का। मुमिनीन के ऊपर मक्का में दाखिले पे पाबंदी थी। 10 साल बाद बिलाखिर जब वो मक्का में दाखिल हुए तो ये इनकी जीत भी थी और फतह भी, कि मक्का इनके ऊपर खोल दिया गया। यूँ देखा जाए तो फतह वो कामयाबी या जीत है जो कोई रास्ता खोल दे। अल-फत्ताह का मानी है बहुत बेहतरीन फैसला करने वाला, बहुत बेहतर तौर पर खोलने वाला। अल्लाह ताला अल-फत्ताह है, वो खोलने वाला है। क्या खोलने वाला है? खोलना क्या होता है? खोलने के लिए क्या ज़रूरी है? पहले बंद होना ज़रूरी है। पहले हर तरफ से घेर लिया जाना ज़रूरी है। पहले चारों तरफ अंधेरा होना ज़रूरी है। कैसे मालूम होगा कि कुछ खुला है? जब कहीं से रोशनी आएगी, जब कहीं से हवा रास्ता बनाएगी, जब कोई दरवाज़ा खुलेगा, रास्ता बन जाएगा। अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लें। आपकी ज़िंदगी में इस वक्त क्या कुछ है जो बंद है? किसी का रिस्क बंद है, ये नहीं है कि मिल नहीं रहा, लेकिन बस कतरा कतरा करके मिलता है। ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं, ख्वाहिशात नहीं। आप अपनी जॉब या बिजनेस में पूरी कोशिश कर रहे हैं, या आपके शौहर या वालिद पूरी जान लगा रहे हैं, लेकिन पैसे नहीं टिकते। जो आता है ऐसे जाने की जल्दी होती है। रिस्क जमा नहीं होता, सब खर्च हो जाता है। एक तंगी सी महसूस होती है, हाथ की तंगी, रिस्क की तंगी। आप दुआ मांगते हैं लेकिन रिस्क खुल जाए, लेकिन वो नहीं खुलता। अगर ऐसा है तो आज से आपने अल्लाह ताला का ये नाम याद रखना है, अल-फत्ताह। अल्लाह ताला को पसंद है कि इसका नाम लेकर मांगा जाए। आपको जिस तरह की मांगनी है, इसकी निस्बत वाला नाम लेकर दुआएं मांगे। बेशक इस नाम का विर्द करते रहें, बेशक इस नाम की बेहिसाब तस्बीह करें। अल्लाह ताला को इसके नाम का हवाला दें, और वो इस बात से खुश होता है, वो अपना नाम लेने से राज़ी होता है। और जब वो राज़ी हो जाए वो अपना नाम लेने से राज़ी होता है, और जब वो राज़ी हो जाए तो वो इन तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता है जो आपके और इसके दरमियान हायल हो गए। वो आपके नाम मायल में से बहुत कुछ काट देता है, बहुत कुछ सरफ़े नज़र कर देता है। फिर वो आपकी बंदिश खोल देता है। किसी का मसला जादू है, किसी का नज़र वहम सा होता है कि किसी ने जादू या बुरी नज़र से बंदिश की है। नज़र जानबूझ के नहीं लगती, किसी की भी लग जाती है, लेकिन इस बंदिश को खोलने वाला भी अल्लाह ताला है। बंदिश भी अल्लाह की इजाज़त से होती है। अगर हम इस एक बात को समझ लें तो जादू और नज़र से डरना छोड़ दें। अगर अल्लाह की मर्ज़ी ना हो तो किसी की नज़र लग सकती है, ना जादू असर करता है, लेकिन अगर अल्लाह की इजाज़त हो तो नज़र या जादू से कोई बच नहीं सकता, और सिर्फ वही है जो इसको खोल भी सकता है। किसी की बंदिश शादी के मामले में होती है। ख़ानदान वाले एहसास दिलाते हैं कि उम्र गुजर गई है और शादी नहीं हो रही, और ऐसे लड़कियां शदीद डिप्रेशन में शिकार हो जाती हैं। वो अपनी कमी और खामी ढूंढते हैं, इनका एतमाद कम हो जाता है, और वो अपने इर्द गिर्द के लोगों को जो इनसे शक्ल और मालो दौलत के मुकाबले में ज़्यादा नहीं होते, बड़े आराम से शादी करते देखते हैं, हनीमून पे जाते देखते हैं, और खुद दिल ही दिल में अफसरदगी से सोचते हैं कि इनमें क्या कमी थी, इनको कोई क्यों नहीं मिलता, वो तनहा क्यों है, इनकी शादी का रास्ता बंद क्यों है। ये रास्ता किसने बंद किया? ये इनकी किसी कमी या खामी ने बंद नहीं किया। शादियाँ शक्ल या रुपये पैसे की वजह से नहीं होती, ये नसीब की वजह से होती हैं, ये अल्लाह की मर्ज़ी से होती हैं। सबका वक्त लिखा होता है। शादी के दरवाजे खोलने वाला भी अल्लाह है और बंद करने वाला भी। वो इजाज़त दे तो ये काम फ़ौरन हो जाए। इसलिए अगर आप ऐसी किसी कैफियत से गुजर रहे हैं तो अपने हिसाब से इसका यही नाम लेकर मांगना है, और वो आपका मसला ऐसे अचानक हल करेगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। इसलिए फ़तह का माने ब्रेक थ्रू, यानी अचानक मिलने वाली कामयाबी है। किसी का मसला औलाद है, औलाद नहीं है, और लोग सवाल कर करके जान खा गए, या औलाद है तो इसके मसाइल बढ़ते ही जाते हैं। ऐसे में कौन है जो औलाद के रास्ते में आए बंद दरवाजे खोले? वो जो आपकी औलाद को कामयाबी से अपने हौसले से उड़ने की इजाज़त दे सकते हैं, वो जो आपकी औलाद को कामयाबी से सरफराज करे, वो जो अगर हाथ थाम ले तो आपके बच्चे नहीं गिरेंगे,
کون ہے جس کے سہارے آپ اپنے بچوں کو اپنے گھونسلے سے اڑنے کی اجازت دے سکتے ہیں؟ کون ہے جو آپ کے بچوں کو اپنے کچے پروں کے ساتھ اڑنا سکھائے گا؟ آپ ایک حد تک اپنی اولاد کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، اس کے بعد ان کو دنیا میں نکلنا ہے، ان کو بدلتے زمانے کے ساتھ اپنے پروں کو ڈھالنا ہے، اور جب ایسا ہوگا وہ دنیا دیکھیں گے تو آپ کے بچوں کو چوٹ بھی لگے گی، وہ زخمی بھی ہوں گے، ان کا دل ٹوٹے گا اور ان کو ناکامی بھی ہوگی، کسی کو طلاق بھی ہوگی اور کسی کے ہاتھوں جرائم بھی سرزد ہوں گے، کسی کا کیریئر تباہ ہوگا اور کسی کو بری عادتیں بھی پڑ جائیں گی، کسی کو نہیں معلوم اس کی اولاد کے ساتھ کیا ہوگا۔ کرنا بس اتنا ہے کہ اپنے بچوں کو اللہ کی طرف واپس پلٹنا سکھانا ہے۔ آپ ان کو زخمی ہونے سے نہیں بچا سکتے، آپ ان کو بس یہ سکھا سکتے ہیں کہ زخم کھانے کے بعد بھی اس رب کی رحمت کے سائے میں واپس آنا ہے، گناہ کرنے کے بعد بھی اگر کہیں پناہ ملے گی تو اس رب کے پاس، اگر کوئی ہر چیز معاف کر سکتا ہے تو وہ وہی رب ہے۔ فتح کا ایک معنی چابی بھی ہوتا ہے۔ سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اسی کے پاس ہے مفاتیح الغیب، نہیں جانتا جن کو سوائے اس کے، اور وہ جانتا ہے جو خشکی میں ہے اور جو سمندر میں، اور نہیں جھڑتا کوئی پتا مگر وہ جانتا ہے اس کو، اور نہ کوئی دانہ زمین کے اندھیروں میں، نہ کوئی ہری اور نہ کوئی سوکھی چیز مگر وہ ایک روشن کتاب میں درج ہے۔ غیب کیا ہے؟ وہ جو ہم دیکھ نہیں سکتے، وہ جو ہمیں معلوم نہیں، وہ جس کو ہم چھو نہیں سکتے، جو ہمیں ڈراتا ہے۔ ہمارا مستقبل سب سے زیادہ ہمیں یہی ڈراتا ہے، اور اس مستقبل کی چابی بھی اسی رب کے پاس ہے، وہ اس کو جیسے چاہے ان لاک کرے۔ یوں سمجھے ہم ایک بڑے کمرے میں ہیں جس کے کئی دروازے ہیں، ہم اپنے مستقبل میں جانے کے لیے کوئی ایک دروازہ کھول سکتے ہیں، کیا وہ دروازہ روشنی کی طرف لے کر جائے گا یا اندھیرے کی طرف، یہ فیصلہ وہ رب کرے گا۔ ہم نے اس پہ بھروسہ کرنا ہے اور اس سے روشن دروازے کی چابی مانگنی ہے۔ ساری چابیاں اسی کے ہاتھ میں ہیں، اور ان چابیوں کی قیمت صرف آپ کی دعا ہے۔ آپ اس سے جس طرح کی چابی مانگیں گے وہ عطا کرے گا۔ آپ اس سے اس کے خزانوں میں سے مانگیں، وہ آپ کو بہترین مستقبل عطا کرے گا۔ آپ کو مال چاہیے تو یہ نہ مانگے کہ اتنے لاکھ سیلری ہو، نہیں، آپ اس سے اس کے خزانوں میں سے سیلری مانگیں، اس کے خزانوں میں سے پروفٹ مانگیں، وہ اپنی شان کے مطابق دے گا۔ لائف پارٹنر چاہیے تو اس کے خزانوں میں سے مانگیں، وہ بہترین عطا کرے گا۔ اولاد چاہیے تو اس کے خزانوں سے مانگیں، وہ بابرکت اولاد دے گا۔ کامیابی چاہیے تو اس کے خزانوں سے مانگیں، وہ ایسے کامیابی دے گا جس کو زوال نہیں۔ ہمارے رب کو کسی چیز کی کمی نہیں، اس کے پاس بہترین چیزوں اور انسانوں کے خزانے ہیں۔ اس سے اس کی شان کے مطابق مانگا کرے، اپنی نہیں، وہ آپ کو بہت نوازے گا۔ فتح کا لفظ اور کس چیز کے لیے آیا ہے؟ اسی سورۃ الانعام کی آیت نمبر 43 اور 44 دیکھیں۔ لیکن سخت ہو گئے ان کے دل اور خوبصورت بنا دیا ان کے لیے شیطان نے جو وہ کرتے تھے، پھر جب بھول گئے وہ اس کو جو نصیحت کی گئی تھی ان کو، تو کھول دیے ہم نے ان پر دروازے ہر چیز کے، یہاں تک کہ جب وہ خوش ہو گئے ان چیزوں سے جو ان کو دی گئی تھی تو پکڑ لیا ہم نے ان کو ناگہاں، تو اس وقت وہ مایوس ہو گئے۔ یہ آیت بہت چونکا دینے والی ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی محرومی یا کمی ہے تو ضرور اس کے لیے دعا کریں اور اللہ کرے کہ وہ دور ہو جائے، لیکن یہ نہ سوچیں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ آپ سے ناراض ہے، بلکہ کمی ہونے کا صاف مطلب ہے کہ اللہ آپ سے راضی ہے۔ آپ اس سے اس کے خزانوں میں سے مانگیں اور وہ عطا کر دے گا۔ وہ نعمتیں ہوں گی اور وہ آزمائشیں بھی ہوں گی۔ ان کو پانے کے بعد اگر آپ اپنے رب کی نصیحت بھول گئے تو ضروری نہیں کہ وہ آپ کی نعمتیں واپس لے لے، بلکہ وہ آپ پہ نعمتوں کے دروازے مزید کھول دے گا۔ وہ دنیا کو آپ پہ وسیع کر دے گا، اتنا زیادہ کہ آپ اس کو مکمل بھول جائیں گے۔ یہ ہے آزمائش، یہ ہے سزا۔ آپ بہت سے لوگوں کو کھلم کھلا گناہ کرتے ہوئے دیکھیں گے، اور پھر آپ ان کو ایک پرتعیش زندگی گزارتے ہوئے بھی دیکھتے ہیں۔ وہ ملکوں کا سفر کرتے ہیں، اچھا کھاتے اور پہنتے ہیں، اور ان کو دیکھ کے آپ کو احساس کمتری ہوتا ہے۔ کسی انسان کو جج نہیں کرنا چاہیے، لیکن ان کی وجہ سے کمتری کا احساس بھی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو کیا معلوم کہ یہ ان کی نعمت ہے یا ان کی آزمائش؟ شاید یہ مال و دولت ان پر بطور سزا کھول دیا گیا۔ پھر ہم کیسے فرق کریں کہ ہماری مقبول دعاؤں کے بدلے میں ملنے والی نعمتیں سزا ہے یا انعام؟ اس کا ایک ہی طریقہ ہے، کیا وہ نعمت اللہ سے آپ کو دور کر رہی ہے یا قریب؟ اس کی وجہ سے آپ اللہ کو زیادہ یاد کرتے ہیں یا اس میں گم ہو کے اللہ کو بھول گئے ہیں؟ آپ ایک جواب میں اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ وہ چیزیں جن پہ آپ خوش ہوتے ہیں وہ کیا ہیں، سزا یا تحفہ؟ اہم صرف یہ ہے کہ کسی کی نعمتیں دیکھ کے یہ نہیں سوچنا کہ اس کو یہ کیوں ملا۔ آپ کو نہیں معلوم کہ اس کو یہ کیوں ملا ہے، کیا معلوم یہ اس کا امتحان ہو، کیا معلوم یہ اس کی برسوں کی ریاضت کا اجر ہو۔ اور آپ اپنی آزمائش پہ یہ نہیں سوچنا کہ اللہ ناراض ہے یا اللہ بھول گیا ہے یا اللہ آپ کو پسند نہیں کرتا۔ وہ انہی کا دل ٹوٹنے دیتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے، وہ انہی کو زخمی ہونے دیتا ہے جن کو وہ دوست رکھتا ہے، کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ یہ میرے بندے میرے پاس واپس آئیں گے۔ وہ آپ کو ان زخموں اور آزمائشوں کے ذریعے واپس اپنی طرف بلا رہا ہے، وہ آپ کو اپنے قرآن کی طرف بلا رہا ہے۔ آپ اس تکلیف میں چھپے معنی کو سمجھ رہے ہیں یا نہیں؟ کیا آپ مایوسی کا شکار ہو گئے ہیں، یا آپ کو احساس ہو گیا ہے کہ آپ کی یہ محرومی یا کمی یا تکلیف دراصل ایک بلاوا ہے؟ وہ شے آپ کو مل جائے گی، وہ آپ کو ایک دن پلیٹ میں رکھ کے دے دی جائے گی۔ آپ کی آزمائش ایک دن یوں چٹکی بجا کے کھل جائے گی۔ اہم صرف یہ ہے کہ اس سے پہلے آپ اللہ کے بلاوے کو سمجھ جاتے ہیں یا نہیں۔ کیا اب آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ کے ساتھ